दिल्ली के सरकारी स्कूलों में उर्दू की तदरीस के मसाइल और उनका हल। और मेरा फोकस रहेगा सीनियर सेकेंडरी स्कूल और सेकेंडरी स्कूल, जो कि प्राइमरी स्कूल को वल्लाम साहब ने कवर कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस महफिल के सदर प्रोफेसर कौसर मजहरी साहब, हाज़रीन मजलिस और मुंतज़िमीन, आप सबको मादरी ज़बान के इस बैनुल-अक़वामी दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। मादरी ज़बान किसी भी फ़र्द की शिनाख्त, सकाफ़त और फ़िक्री तरक्की में बुनियादी किरदार अदा करती है। दुनिया भर में ज़बानें महज़ अबलाग का ज़रिया ही नहीं, बल्कि तहज़ीबी और तारीख़ी वरसे का हिस्सा भी होती हैं। 21 फरवरी को मादरी ज़बान का बैनुल-अक़वामी दिन मनाया जाता है, जिसका पस मंज़र 1952 में बांग्लादेश, उस वक्त के मशरक़ी पाकिस्तान में होने वाला वो तारीख़ी वाक़या है जब तलबा ने अपनी मादरी ज़बान बंगला के तहफ़्फ़ुज़ के लिए क़ुरबानियाँ दीं। उस तहरीक की कामयाबी ने यह साबित किया कि ज़बान महज बोलने का वसीला नहीं, बल्कि कौमों की शिनाख्त और आज़ादी का मज़हर भी है। हिंदुस्तान जैसे कसीर लिसानी मुल्क में ज़बान की तदरीस महज एक तालीमी ज़रूरत नहीं, बल्कि कौमी, सकाफ़ती और फ़िक्री तरक्की का एक लाजमी जुज़ है। हो रहे हैं या दीगर तालीमी इदारों में ज़म किए जा रहे हैं, जिससे उर्दू पढ़ने वाले तलबा के तालीमी मौक़े महदूद होते जा रहे हैं। कौमी दरसियात का खाका 2023 में हिंदुस्तान के लिसानी तनव्वुर को तस्लीम करते हुए तमाम ज़बानों के मसावी फ़रोग़ पर जोर दिया गया है। इस खाके में निसाबी मवाद की तैयारी में इलाक़ाई और सकाफ़ती पहलुओं को मद्देनज़र रखने की बात की गई है, लेकिन उर्दू के मखसूस तदरीसी तकाज़ों के हवाले से कोई वाज़ेह लाए अमल मौजूद नहीं है। तदरीसी मवाद, निसाबी कुतुब की दस्तयाबी और तदरीसी वसाइल के यकसा फ़क़दान की वजह से उर्दू मीडियम तालीमी निज़ाम में मियारी तालीम के फ़क़दान का मसला बदस्तूर बरकरार है। दिल्ली, जो उर्दू ज़बान व अदब का एक अहम मरकज़ रहा है, यहाँ भी स्कूलों में उर्दू की तदरीसी सूरत हाल बहुत ज़्यादा उम्मीद अफजा नहीं है। यहाँ उर्दू तदरीस इंतज़ामी, ताबी, तकनीकी और तालीमी माहौल से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ मसाइल का सामना कर रही है। मुतअद्दिद स्कूलों में उर्दू पढ़ाने के लिए मुनासिब असातिज़ा मौजूद नहीं, जदीद तदरीसी वसाइल नापैद हैं और तालीमी पॉलिसी की अमली नफाज में पेचीदगियाँ हायल हैं। इन मसाइल की मौजूदगी उर्दू सीखने वाले तलबा के लिए मज़ीद चैलेंजेस पैदा करती है और उनके इल्मी व लिसानी इर्तिक़ा में रुकावट बनती है। गर्चे आइनी सतह पर उर्दू को तस्लीम शुदा ज़बान की हैसियत हासिल है, मगर अमली सतह पर तालीमी और सरकारी इदारों में उसकी तदरीस को दरपेश चैलेंजेस बदस्तूर मौजूद हैं। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ तालीमी निज़ामों में उर्दू ज़बान के फ़रोग़, उसके तदरीसी मियार और जदीद तालीमी तकाज़ों से हम आहंगी के हवाले से वाज़ेह फ़र्क पाया जाता है। उर्दू तदरीस की बेहतरी के लिए एक जामे तालीमी हिकमत अमली की ज़रूरत है, जो उसके तदरीसी मियार को बुलंद कर सके और नई नस्ल को उसकी लिसानी और सकाफ़ती विरासत से जोड़े रखे। गर्चे दिल्ली में उर्दू को दूसरी सरकारी ज़बान का दर्जा हासिल है, लेकिन अमली सतह पर इसकी तदरीस का निज़ाम कई मसाइल का शिकार है। उर्दू तदरीस के अहम मसाइल की मैंने लिस्टिंग की है, लेकिन उससे पहले मैं एक एक्शन रिसर्च जो मैंने ज़बान के लिहाज से स्कूलों में किया था, माफ़ कीजिएगा, रिजवान साहब ने जो कहा कि मैं उर्दू दिल्ली के इदारे में ऑफिसर हूँ, तो मैं दिल्ली के सरकारी स्कूल में एक टीचर की हैसियत से हूँ और अभी मेंटोरशिप प्रोग्राम में जो उससे जुड़ा हुआ हूँ। मेंटोरशिप प्रोग्राम में मैंने कई स्कूलों का दौरा किया और कई स्कूलों से जुड़ने का मौका मिला है मुझे। और वहाँ जब एक्शन रिसर्च मैंने किया और एक्शन रिसर्च के तहत कुछ ज़बानों को लेकर और ज़बानों की तदरीस के हवाले से एक एक्शन रिसर्च किया, और एक्शन रिसर्च में जो कुछ पाया वो बहुत उम्मीद अफजा नहीं है। और ये सिर्फ उर्दू के साथ मसला नहीं है, सारी ज़बानों में की जो तदरीसी ये है मियार है, उसमें गिरावट आया है। खासकर अंग्रेजी का हाल दिल्ली के उर्दू स्कूलों में बहुत बुरा है, उर्दू से भी बुरा है। गो के मवाद और वसाइल वहाँ ज़्यादा हैं, उर्दू में मवाद और मसाइल की कमियां हैं, लेकिन जो मियार का मसला है वो उर्दू में अंग्रेजी से कुछ हद तक ज़्यादा बेहतर है। मैंने लगभग 100 बच्चों को इस सर्वे में शामिल किया, कुछ टीचर्स को शामिल किया
اور یہ اس علاقے کے خاص کے جامعہ نگر کے 5 اسکولوں کو اس میں شامل کیا، جس میں نویں درجے کے بچے تھے، 11ویں کے اور 6ٹھی۔ ان کو سب صرف ایک سمپل ٹیکسٹ پڑھنے کے لیے دیا گیا۔ جو 6ٹھی کلاس کے بچے تھے ان کو تیسری کلاس کی نصابی کتاب پڑھنے کے لیے صرف دی گئی۔ 9ویں کلاس کے بچوں کو 6ٹھی کلاس کی کتاب کی جو نصابی کتاب ہے، جو اردو بی یعنی دوسرے درجے کی جو ہے کتاب ہے، نصابی کتاب، وہ دی گئی۔ اور 11ویں کلاس کے جو بچے ہیں، 11ویں درجے کے جو بچے تھے، ان کو 8ویں درجے کی کتاب دی گئی۔ لیکن افسوس کا مقام ہے کہ 50% سے بھی کم بچوں نے اردو کو مطلب پڑھ پانے کی صلاحیت ہے ان میں۔ اور یہ جو سارا پرابلم ہم یہاں پہ ڈسکس کر رہے ہیں، اس کے ذمہ دار میں خود بھی ہوں، کیونکہ اسی سسٹم میں بھی ہوں۔ اس لیے یہ مطلب اعلان کر رہا ہوں کہ کوئی مطلب اس پہ کوئی پرسنل کوئی ایشو کسی ادارے پہ انگلی نہ اٹھا رہا ہوں، یا کسی فرد پہ میں نہیں اٹھا رہا ہوں۔ وہ اسٹرکچر پرابلم ہے جس پرابلم کو ڈسکس کر رہا ہوں میں یہاں پہ۔ انگریزی کا حال برا یہ تھا کہ 40% سے بھی کم بچے ٹوٹی پھوٹی انگریزی پڑھ پائے، اور ہندی کا حال کچھ حد تک بہتر تھا، وہ 63% ان کا ریکارڈ آیا ہے۔ بات لکھنے کی آئی تو لکھاوٹ میں اور بھی گراوٹ ہے۔ انگریزی خود سے لکھنے میں بچے بہت کمزور ہیں، 20% سے بھی کم بچے ہیں ایسے جو انگریزی لکھ پاتے ہیں۔ اردو میں 32% بچے تھے جو اردو لکھ پا رہے تھے، اس میں بھی دیکھ کر لکھنے والے، نقل کرنے والے الگ تھے، اور خود سے لکھنے والے، ان کا بھی معیار 28% پہ آیا۔ اور ہندی کا معیار لکھنے میں بہت بہتر تھا، ان کا 53% پہ وہ تھا۔ تو یہ ایکشن ریسرچ میں اس لیے یہ کر رہا ہوں کہ اس سے آپ کو ایک جو ریئلٹی ہے جو وہ واضح ہو جائے، اور میں کسی سرکاری ادارے کی رپورٹ یا ڈیٹا یہاں شامل نہیں کر رہا ہوں، اس لیے کہ میں خود اپنے آپ کو جو ڈیٹا میں نے تیار کیا ہے، جو ریسرچ میں نے کی ہے، جس میں اساتذہ نے ہمارا ساتھ دیا، بچوں نے ہمارا ساتھ دیا، یا اسکول انتظامیہ نے ساتھ دیا، تو اس کی بنیاد پہ میں اپنا جو ٹوٹا پھوٹا یہ نوٹ ہے وہ تیار کر کے لایا ہوں۔ اور اس میں کچھ جو مسائل ہمیں نظر آئے، خاص کے اردو کے تعلق سے، اردو کی تدریس کے تعلق سے، ایک بات اور واضح کر دوں کہ دلی میں جو سرکاری اسکول میں پرائیویٹ اسکول کی بات نہیں کر رہا ہوں، پرائیویٹ اسکول بہت کم ہیں، نجی اسکول بہت شاذ و نادر ہیں جہاں اردو پڑھائی جاتی ہے۔ سرکاری اسکول میں لگ بھگ دلی کے سارے اسکول میں یہ پروویژن ہے کہ اردو کا سیکشن کھولا جا سکتا ہے، بھلے ہے نہیں بہت، مطلب 50% سے بھی کم، 1054 اسکول سیکنڈری اسکول چل رہے ہیں، سینئر سیکنڈری اسکول، جس میں 25% سے کم میں اردو پڑھائی جا رہی ہے۔ کچھ 26 یا 27 اسکول ایسے تھے، یہ ڈیٹا میں سرکاری ڈیٹا بتا رہا ہوں، وہ 2 سال پہلے کا، جہاں اردو میڈیم تھی۔ اور اس علاقے میں نور نگر اور جوہا بائی کے 2 اسکول تھے جہاں اردو میڈیم کے سیکشن تھے، جو 2 سالوں میں وہ اردو میڈیم کے سیکشن بالکل سمٹ گئے۔ اس کے بھی اسٹرکچر پرابلم ہے، جیسا کہ علام صاحب نے مینشن کیا ہے کہ اردو میڈیم کے اساتذہ کی بہت بھرپور کمی ہے وہاں۔ ایک چیز اور بھی ہے کہ معاشی طور پہ بہت ہی کمزور طبقے جو ہیں وہ سرکاری اسکول میں آتے ہیں، اور اس میں بھی چونکہ اب اردو صرف مسلمانوں کی زبان ہو گئی، اس کو مان لینا چاہیے، اور مسلمان ہی بچے پڑھتے بھی ہیں اردو وہاں، ٹھیک ہے۔ الگ سے جو بڑے لوگ ہیں، جو شوقین لوگ ہیں، وہ اردو کے ریختہ کے پروگرام میں جاتے ہوں گے، وہ الگ سی بات، لیکن پڑھنے والے بچے جو اسکولوں میں ہیں وہ صرف مسلمانوں کے بچے ہیں۔ میں 5 سال سے سینئر سیکنڈری اسکول میں ہوں، صرف 3 بچے ابھی تک ہمارے یہاں ایسے آئے ہیں جو مسلم بیک گراؤنڈ کے سے الگ تھے، جنہوں نے اردو پڑھی اور 10 تک انہوں نے اردو پڑھی ہے۔ تو یہ مسائل ہیں، اور ان کی لسٹنگ جو میں نے کی ہے اس میں سب سے پہلا تو تعلیمی ماحول کی بڑی کمی ہے۔ بہت سے اردو پڑھنے والے طلبہ ایسے گھرانوں سے آتے ہیں جہاں ہندی یا دیگر مقامی زبانیں بولی جاتی ہیں،
اردو کا عملی استعمال محدود ہونے کی وجہ سے اسکولوں میں بھی یہ زبان پس منظر میں چلی جاتی ہے، اس کے نتیجے میں طلبہ اردو سیکھنے میں کمزور رہ جاتے ہیں۔ نصاب کی پیچیدگی اور عدم مطابقت ہے۔ اردو کے نصاب میں ایسے اسباق شامل ہیں جس کی طرف میڈم نے بھی اشارہ کیا ہے، جو جدید تعلیمی تقاضوں سے ہم آہنگ نہیں ہیں۔ مشکل متون اور پیچیدہ زبان طلبہ کی دلچسپی کو کم کرتی ہے اور سیکھنے کے عمل کو مشکل بنا دیتی ہے۔ دوسری چیز، ایک چیز اور بھی ہے کہ جو میں بعد میں بھی ڈسکس کروں گا، کہ ٹیچرز کے نزدیک یہ بھی چیز کلیئر نہیں ہے کہ زبان کی تربیت کرانی ہے یا اقدار کی تربیت کرانی ہے۔ وہ چھٹی کلاس میں بھی اقدار کی تربیت کرانا شروع کر دیتے ہیں، جہاں زبان سکھانا پہلی پرائرٹی ہونی چاہیے، اور 11ویں یا 12ویں میں جا کے پھر ہم ٹیکسٹ میں جو چھپے ہوئے اقدار ہیں ان کو ہم کھولیں وہاں۔ تو یہ والا بھی سیکشن کہیں نہ کہیں تربیت کا مسئلہ آ جاتا ہے۔ تیسرا مسئلہ ہے تدریسی طریقہ کار کی کمزوری یا کمی۔ اردو تدریس میں روایتی طریقے رائج ہیں، جہاں یاد کرنے اور رٹنے پر زیادہ زور دیا جاتا ہے۔ تخلیقی سرگرمیوں، انٹریکٹیو لرننگ اور جدید تدریسی تکنیکوں کی کمی طلباء کی دلچسپی کم کر دیتی ہے۔ جو کلاس روم ٹیچنگ ہے وہ ابھی بھی بہت روایتی ہے اردو تدریس میں۔ میں نے جب ریسرچ میں کر رہا تھا یہ والا ایکشن ریسرچ، تو جب بچوں کو میں نے فری رائٹنگ دی تو وہ لکھنا شروع کر دیا۔ ان کو میں نے کہا کہ آپ اپنی یاد سے جو کچھ، کوئی گانے ہوں، کوئی یادداشت ہو آپ کی، وہ لکھیے۔ لیکن جب وہی ٹیچر ایک کلاس روم میں وہ لکھوانا چاہتا ہے یا بچوں کی رائٹنگ کروانا چاہتا ہے، تو وہاں بچے نہیں لکھ پا رہے تھے۔ تو کہیں نہ کہیں ہمیں جو ہے وہ طریقہ کار بھی بدلنا ہوگا، اپنا جو روایتی طریقہ آ رہا ہے۔ اردو اساتذہ کی کمی اور تدریسی تربیت۔ دلی کا جو اردو کے اسکول ہیں، خاص کے سینئر سیکنڈری، اور اس میں بھیانک کمی ہے اردو کے طلباء، اردو کے ٹیچرز کی۔ طالب علم بہت زیادہ ہیں۔ میں یہاں پر کے ٹیچر اسکولز کی بات کر رہا ہوں۔ NFC کا ایک اسکول ہے، جب میں 2019 میں وہاں گیا تو بچوں کی تعداد کے ریشیو میں ہی ٹیچرز وہاں پہ بحال کی جاتی ہیں۔ ٹیچرز کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ ہوتی، تو وہاں 2 ٹیچرز کی جگہیں خالی تھیں، اور بچے بھی وہاں پہ اسی انداز میں تھے۔ پھر بچوں کا ایڈمیشن زیادہ سے زیادہ ہوا تاکہ وہ اور انہوں نے اردو آپٹ کیا۔ ابھی ماشاءاللہ وہاں پہ 4 TGT ہیں اور 1 PGT ہیں جو سینئر سیکنڈری کی کلاس کو پڑھاتے ہیں۔ اس میں کچھ مذہبی منافرت کا بھی پہلو آئے گا سامنے۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ پھر 5واں ہے ٹیکنالوجی کا محدود استعمال۔ دیگر زبانوں کے برعکس اردو تدریس میں ڈیجیٹل وسائل، آن لائن کلاسز اور جدید لرننگ ٹولز کا استعمال کم ہے۔ میں یہ صرف اسکولوں کی بات کی سطح پہ کہہ رہا ہوں، یہ نہیں کہ SCRT یا NCRT کیا کر رہے ہیں۔ اس میں اسکولز میں جو ٹیچرز جو ہیں وہ جدید وسائل کا استعمال بہت کم کر پاتے ہیں، یا وسائل اردو کے تعلق سے اویلیبل نہیں ہے وہاں۔ ملازمت کے مواقع اور والدین کا رجحان۔ اردو میں چونکہ ملازمت کے مواقع تھوڑے کم ہو گئے ہیں، اور اس لیے والدین کا رجحان موسٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ جو والدین ایڈمیشن کرانے آتے ہیں وہ زیادہ تر ہندی میڈیم یا انگریزی میڈیم کی طرف جانا چاہتے ہیں۔ یہ بھی کہتے ہیں اردو پڑھ کے بچہ کیا کرے گا۔ جی، مذہبی منافرت اور تعصب۔ اس کے تعلق سے چونکہ ہمارے تجربے ہیں اور بہت بھیانک تجربے ہیں، کچھ فائلز میں نے اردو میں کہیں 2-3 اسکول ہمارے پاس تھے جس میں 11th میں 11ویں میں اردو شروع کروانے کے لیے میں نے وہ فائل ڈسٹرکٹ آفس بھیجی، اور وہ فائل وہاں سے غائب کر دی گئی۔ بعد میں پتہ چلا کہ فلاں صاحب نے غائب کروا دی۔ خود میرے اسکول میں ابھی جو 11ویں کی کلاس میں اردو شروع کی گئی ہے، 5 سال کے مسلسل اس میں کوششیں کرتے کرتے 2 سال پہلے وہاں بھی آئی۔ 5 بار میں نے فائل بھیجی اور ہمارے دوسرے لوگوں نے، اور وہ وہاں سے غائب کر دی جاتی تھی۔ جب بھی ہم نے شروع کیا کہ اردو 11th میں شروع کیا جائے گا، لوگ پڑھ کے کیا کریں گے، یہ بچے پڑھ کے کیا کریں گے۔ باقی جو NGOs کی رپورٹ یا ہمارے جو دوست ہیں جو دلی کے اردو اسکولوں میں پڑھاتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ یہ بہت
जो जामिया नगर या पुरानी दिल्ली या सीलमपुर के आसपास के स्कूल्स हैं, वहाँ मजहबी मुनाफरत जो है उसका तजर्बा टीचर्स को कम होता होगा, लेकिन जो वैसे स्कूल्स हैं जो बिल्कुल मतलब उत्तम नगर या रोहिणी के साइड के हैं, वहाँ से उनको अपना तबादला करवाना पड़ रहा है। और कई ऐसे हमारे साथी हैं जिन्होंने इस बुनियाद पे तबादला जामिया नगर या वैसी जगहों पे करवा लिया, और वो उर्दू के टीचर थे जी। महदूद हम निसाबी सरगर्मियाँ, एक ये भी है कि हम निसाबी सरगर्मियाँ जो हैं वो तदरीस के ताल्लुक से बेहतर होती हैं, लेकिन उर्दू में ये बहुत ही महदूद हैं। उर्दू से मुताल्लिक़ हम निसाबी सरगर्मी जैसे मुबाहसे, मुशायरे, ड्रामे और तख्लीकी तहरीरी मुकाबलों की कमी ज़बान के अमली इजहार को महदूद करती है। ये कमियाँ दिल्ली के उर्दू स्कूलों में मावन निसाबी मवाद और अदब अतफाल की कमी, उर्दू में बच्चों के लिए मियारी निसाबी और गैर निसाबी किताबें जैसे कि कहानियाँ, कॉमिक्स और आसान फहम निसाब बहुत कम दस्तयाब हैं। और ये जो इदारे हैं जो बच्चों के तालीम और तरबियत पे काम करते हैं, जो निसाब बनाने, तो उनकी भी कमियां, चूंकि स्कूल की लाइब्रेरी में उर्दू के ताल्लुक से इस तरह की कोई भी कुतुब नहीं आ पाती हैं। या हम कई बार लाइब्रेरी की तरफ से गए भी किसी किताबी मेले में जो खास के दिल्ली के उर्दू स्कूलों के लगते हैं, तो वहाँ उर्दू के कोई पब्लिशर अवेलेबल नहीं होते हैं, और अगर अवेलेबल है, दस्तयाब हैं भी, तो बच्चों के जो दिलचस्पी है उसके लिहाज से एक भी किताब वहाँ शामिल नहीं होती है। 11वीं जो प्रॉब्लम है वो तदरीसी गेम्स और एक्टिविटीज की कमी। दीगर जबानों की तदरीस में इंटरेक्टिव गेम्स का इस्तेमाल आम है, लेकिन उर्दू तदरीस में यह पहलू काफी हद तक नजरअंदाज किया गया है। उर्दू असातिज़ा का बेपरवाही का रवैया, थोड़ा हमारा मतलब मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मतलब या अपनी या अपने थोड़ा बेपरवाही का भी जो लापरवाही है वो भी है कि हम उर्दू वाले हैं तो हम कुछ भी लिखें, कुछ भी पढ़ें, दूसरा पढ़ तो नहीं रहा है, तो ये वाला थोड़ा लापरवाही का भी है। और हम अपने बच्चों को उस तरह से उर्दू पढ़ने वालों को उनकी तदरीस जो मियारी तदरीस होनी चाहिए थी वो नहीं करवा पाते हैं। स्कूल के असातिज़ा की तरबियत के भी रवायती तरीके हैं जो एनसीईआरटी या एससीईआरटी जो या फिर दीगर इदारे जो हैं, तरबियती इदारे हैं जो इन सर्विस या सर्विस ट्रेनिंग करवाते हैं, उनकी भी जो जो तरीक़ाकार हैं वो बिल्कुल रवायती हैं। वो उनसे स्कूलों में या स्कूल की तदरीस में उर्दू की कोई फायदा नहीं हो पाता। चूंकि हम मुझे वक्त की किल्लत का एहसास करवा दिया गया है, तो मसाइल के हल की सिफारिशात की तरफ हम बढ़ते हैं। उर्दू तदरीसी माहौल की बेहतरी, उर्दू बोलने और लिखने के अमली मौके फराहम किए जाएं, जैसे कि उर्दू हफ्ता, कहानी नवीसी मुकाबले वगैरह। नसाब की जदीद कारी निसाब में ऐसे मतून शामिल किए जाएं जो जदीद तर्ज फिक्र से हम आहंग हों और तलबा की दिलचस्पी बढ़ाएं। तख्लीकी और जदीद तदरीसी तरीके अपनाना, इंटरेक्टिव लर्निंग, डिजिटल टूल्स और अमली सरगर्मियों को तदरीस में शामिल किया जाए। इसातिज़ा की भर्ती यानी बहाली और तरबियत का माकूल इंतज़ाम किया जाए। डिजिटल मवाद और वसाइल की तैयारी, उर्दू को मुलाजमत के मौके से जोड़ना, उर्दू सहाफ़त, तर्जुमा निगारी, मवाद नवीसी और तदरीस के मैदान में मुलाजमतों के मौके बढ़ाए जाएं। तासुब के खात्मे के लिए तालीमी पॉलिसी में इस्लाहात, उर्दू को मजहब से हटकर एक सकाफती और तालीमी जबान के तौर पर फरोग दिया जाए। मुतल्लिका उर्दू जिम्मेदारियाँ, कौमी उर्दू कौंसिल जदीद तदरीसी मवाद, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स और डिजिटल वसाइल की तैयारी में किरदार अदा करे। दिल्ली उर्दू अकादमी जो है उस स्कूलों में उर्दू तदरीस के फरोग के लिए कुछ मतलब बच्चों से मुताल्लिक सरगर्मियाँ, हालांकि उनकी सरगर्मियाँ कुछ हैं, लेकिन उसके अलावा भी उनको कुछ नई सरगर्मियाँ शुरू करनी होंगी। उर्दू एक्टिविस्ट या एनजीओ जो हैं आसपास इलाकों में, जिनकी तरफ इशारा अल्लामुद्दीन साहब ने भी किया है कि वो विद्यांजलि पोर्टल के थ्रू जुड़ें और स्कूल में अपनी सहूलतें मुहैया कराएं। यूनिवर्सिटीज़ के उर्दू शोबे जो हैं उसमें भी असातिज़ा की तरबियत और जदीद तदरीसी तकनीकों की तैयारी में या तहकीक में मदद कर सकते हैं। और तरबियती इदारे जो ख़ास के उर्दू के असातिज़ा के तरबियती इदारे हैं, उनको भी उर्दू तदरीस पर तहकीक और
اس میں جدید کاری کی طرف سوچنا پڑے گا۔ اسکولوں میں اردو تدریس کو بہتر بنانے کے لیے ایک جامع حکمت عملی اپنانا ضروری ہے۔ حکومت، تعلیمی ادارے اور معاشرتی تنظیمیں مل کر اردو کے تعلیمی مستقبل کو محفوظ بنا سکتی ہیں۔ شکریہ۔